अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम नाइट एडिशन में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, पंजाब में इलेक्शन की डेट अनाउंस होने के बाद जो इलेक्शन का एक माहौल नज़र आना चाहिए वो नज़र नहीं आ रहा, बल्कि सियासी पार्टियां इलेक्शन की तैयारियां कम और ताकत का इस्तेमाल ज़्यादा करते हुए नज़र आ रही हैं और रही सही कसर निगरान हुकूमत पूरी कर रही है, जिन्हें उमूमी तौर पर होम्योपैथिक हुकूमत कहा जाता है। यानी शिकायत के बावजूद एक्शन जो होते हैं ये बड़े सोच समझ कर निगरान हुकूमतें करती हैं, लेकिन यहाँ निगरान पंजाब हुकूमत फ्रंट फुट पर आकर खेल रही है। दोनों अतराफ से ताकत का इस्तेमाल हो रहा है। इमरान खान पर लगभग 80 मुकदमात दर्ज कर दिए गए हैं। अब वो जब भी अदालत में पेशी के लिए जाते हैं तो खूब कारकुनान इकट्ठे कर जाते हैं। हुकूमत और मुखालिफ सियासी पार्टियों को यह हजम नहीं हो रहा तो वो रियासती इदारों के जरिए इनकी ताकत पर अपनी ताकत दिखाकर और मजीद मुकदमात बना रहे हैं। फिर इन मुकदमात में गिरफ्तारियों पर तो दोनों अतराफ से बात जो है ये तसादुम की तरफ बढ़ती है। पुलिस अरेस्ट वारंट लेकर जाती है तो कारकुनान आगे से रियासत के आगे खड़े हो जाते हैं। फिर एक दफा ताकत पर ताकत का एपिसोड नजर आना शुरू हो जाता है, जैसे जहां मौका मिल रहा है वहां अपनी ताकत दिखा रहे हैं। हालांकि सियासतदान तो ताकत और ताकत के इस्तेमाल को आखिरी ऑप्शन पर रखते हैं, लेकिन ये क्या डायलॉग और मुफाहमत वाले हमारे सियासतदान अवाम को इग्नोर करके अपनी ताकत दिखाने में लगे हुए हैं। अवाम को भूल रहे हैं लेकिन इंतकाम को नहीं भूल रहे हैं। नाजरीन, ऐसी सूरत हाल हमें आज भी देखने को मिली। इमरान खान एक बड़े अपने काफिले के साथ अदालती पेशी के लिए इस्लामाबाद रवाना हुए। जमान पाक से 2 बार पसपाई इख्तियार करने वाली पंजाब पुलिस ने इस मौके को गनीमत जाना और हाई कोर्ट के सर्च वारंट्स की आड़ में इमरान खान की रिहाइश पर ग्रैंड एक ऑपरेशन कर दिया। सारा दिन जमान पाक में एक तमाशा लगा रहा जो पूरी दुनिया ने देखा। पुलिस ने हैवी मशीनरी और भारी नफरी के साथ जमान पाक में सर्च ऑपरेशन किया। वहां जो कोई और जो कुछ मिला उसे पकड़ लिया। आईजी पंजाब पुलिस ने मीडिया को ये बताया कि जमान पाक में ऑपरेशन के जो कानूनी तकाजे हैं ये पूरे करने के लिए ऑपरेशन किया गया। क्या कहानी सुनाई आईजी पंजाब ने, जरा देखिए। आज दोपहर 12 बजे के करीब हमने सर्च वारंट हासिल किया। लेडी पुलिस और तमाम लवाजमात के साथ हम वहां पर पहुंच गए, जहां से पुलिस के ऊपर पेट्रोल बम फेंके गए, गुलेलों, डंडों, सोटों, पत्थरों की बारिश की गई। वहां से ये असलाह बरामद हुआ। इसके अलावा भी वहां पे असलाह है। ये पेट्रोल बम्स हैं जो आपके सामने है। वीडियोस आपके टीवी पे चल चुकी हैं जो कि लाइव हैं, आप लोगों ने खुद रिकॉर्ड की हैं। वहां जो बंकर्स बने हुए हैं, जो वहां पर रेत की बोरियां रखी गई हैं और वहां पे जो नो गो एरिया का एक तासुर पैदा किया जा रहा था, उसके पेश नजर ये हमने सारी चीजें बरामद की और वहां वो जगह भी देखी जहां के ऊपर ये पेट्रोल बम्स तैयार किए जाते थे। नाज़रीन, पंजाब पुलिस और हुकूमत का ये मानना है कि इमरान खान के घर ऑपरेशन कानून की अमलदारी के लिए किया गया है, मगर हमने ऐसी फुटेजेस भी आज देखी जिसमें पुलिस को जमान पाक में मार धाड़ करते देखा गया। ऑपरेशन में शरीक पुलिस के यूनिफॉर्म से एहलकारों के नाम भी गायब थे। नाजरीन, जमान पाक में इमरान खान के हमसाए और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा एतजाज़ एहसन भी मीडिया के सामने आए। उन्होंने पुलिस की तरफ से ताकत के बेजा इस्तेमाल पर सवालात उठाए और कहा कि एक सियासी जमात के खिलाफ इस तरह का ऑपरेशन नहीं होना चाहिए। क्या कहा एतजाज़ एहसन ने, जरा देखिए। एक सियासी जमात, उसके खिलाफ इस किस्म का ऑपरेशन, हम सियासतदानों को भी सबको मिलकर एज ए बरादरी सोचना चाहिए। एलिमिनेट कोई नहीं होता सियासत में जान से जाके भी एलिमिनेट नहीं होता। और ये हमारा सोचना कि इमरान खान को बस आप दुआ करो और वो डिसअपियर हो जाए, ये इस तरह नहीं होगा। सियासत में सबको प्लेइंग फील्ड मिलनी चाहिए और इस तरह के ऑपरेशन नहीं होने चाहिए। नाज़रीन, दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की हालिया कार्रवाइयों को इलेक्शन से फरार हासिल करने और लंदन प्लान से तहरीक इंसाफ से जोड़ रही है। इमरान खान ने जमान पाक पर पुलिस ऑपरेशन को हमला करार दिया। उधर तोशाखाना केस में इमरान खान की पेशी पर इस्लामाबाद में भी हालात आज सारा दिन कशीदा रहे। जगह जगह कंटेनर्स थे। सख्त सिक्योरिटी की वजह से इस्लामाबाद में भी आज एक कर्फ्यू का समा रहा। सवाल उठ रहा है कि इमरान खान जब खुद पेश होने जा रहे थे, जब रियासत भी ये चाहती थी, हुकूमत भी ये चाहती थी, तो वहाँ पुलिस को शेलिंग करने की ज़रूरत आखिर क्यों पेश आई? इसका जवाब वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कुछ ऐसे दिया। इमरान खान न्याजी कम अज कम 300 से 400 लोगों के मुसल्ला जत्थे के साथ अदालत के गेट पर पहुंचे और कहा कि मैं इस जत्थे के साथ ही जो है वो कमरा अदालत में जाना चाहता हूं। उनको रोका गया और जब वो उन्होंने थोड़ा प्रेशर बिल्ड करने की कोशिश की तो फिर पुलिस को थोड़ा ताकत का इस्तेमाल करना पड़ा और उन्हें गेट से हटाया गया।
नाज़रीन, इमरान खान रश और कशीदा हालात की वजह से अदालत में पेश तो नहीं हो सके। गाड़ी के अंदर से ही उनकी अदालती हाज़िरी लगाई गई। अदालत ने इमरान खान के वारंट गिरफ्तारी मनसूख करते हुए फ़र्द जुर्म की कार्रवाई को मौखर कर दिया है। लेकिन हम तशवीश में मुब्तला हैं कि मौजूदा सियासी बहरान और महाजराई, आखिर ये सियासत जो है ये कहाँ जाकर थमेगी भी या नहीं, क्योंकि ये हालात पाकिस्तान और आवाम को बहुत भारी पड़ रहे हैं। मगर सियासतदान और हुक्मरान होश के नाखुन लेने को तैयार नज़र ही नहीं आते हैं। मुज़ाकरात की बातें तो दोनों तरफ से हो रही हैं, मगर अमली तौर पर आगे कोई नहीं बढ़ रहा, इसमें पेशरफ्त नहीं हो रही है। अब तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी हुकूमत के साथ मुज़ाकरात के लिए हामी भर चुकी है, मगर सवाल ये है कि PDM हुकूमत मुज़ाकरात के लिए तैयार क्यों नहीं है। अब क्यों सियासी मकासद के लिए अवाम और रियासत को आमने सामने खड़ा किया जा रहा है। मौजूदा सूरत हाल में सवालात उठ रहे हैं कि क्या रियासत हर कीमत पर इमरान खान को आउट करना चाहती है, गिरफ्तार करके जेल में डालना चाहती है। मुस्लिम लीग नून और मरीम नवाज़ की तरफ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कलअदम जमात करार देने की ख़तरनाक मुहिम क्यों चलाई जा रही है। ये सियासत को हम किस डगर पर चला रहे हैं। नून लीग क्यों इमरान खान को सियासी मैदान से बाहर निकाल कर खेलने की ज़िद कर रही है। क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समेत दीगर जो सियासी जमातें हैं जो हुकूमत में हैं, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए इनको आवाज़ नहीं उठानी चाहिए। क्या ऑपरेशन को हुकूमत का जवाब समझा जाए कि वो PTI से मुज़ाकरात की बजाय ताकत की ज़ुबान में बात करना चाहती है। या आग से खेलने का सिलसिला कहाँ जाकर थमेगा। क्या टकराव और तसादुम के माहौल में अक़ल और माकूलियत की बात सुनने को कोई तैयार क्यों नहीं है। मैं बात करूंगी, मुझे तहरीक इंसाफ के रहनुमा साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर साहब ज्वाइन कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया असद कैसर साहब आपका। असद कैसर साहब, ज़मान पाक के बाहर की सूरत हाल तो पिछले हफ्ते से हम देख रहे हैं, लेकिन आज सूरत हाल उस वक्त ज़्यादा कशीदा हमने देखी जब खान साहब इस्लामाबाद के लिए रवाना हुए। पीछे तो ऐसे जैसे पुलिस को एक मौका मिल गया हो, पुलिस इस मौके की तलाश में थी, और आज तो हर जगह से ये साबित करने की कोशिश हो रही है, चाहे वो हुकूमत है चाहे वो पुलिस है पंजाब की, कि आप लोग तहरीक इंसाफ एक दहशतगर्द जमात है। इमरान खान के घर के अंदर से असलहा मिल रहा है और न जाने क्या क्या चीज़ें बरामद करके कहा जा रहा है, ये मुतालिबात हो रहे हैं कि तहरीक इंसाफ को बैन कर दिया जाए। देखिए, एक तो जिस तरह आज जो ब्रूटल उन्होंने छापा मारा है, जिस तरह उन्होंने घर के अंदर चादर चारदीवारी को पामाल किया है, वहाँ जो है ना बच्चे हैं, खान साहब की मिसेज और उसकी बहन है उधर, फैमिली है उधर, और इस तरह जो है ना ये कभी तारीख में इस्तेमाल नहीं। और फिर मैं समझता हूँ कि निगरान हुकूमत तो अपनी मेंटेनेंस बहुत आगे बढ़ रही है। ये कैसे निगरान हुकूमत है, ये तो PDM ही बैठी है, और PDM जो है ना अपनी लिए एक मुहिम चला रही है और हमें दीवार से दिलाने के लिए ताकत का इस्तेमाल कर रही है। वहाँ जो कुछ हुआ, बदतरीन तशद्दुद हुआ, इसकी जितनी मजम्मत करे वो कम है। और IGP जिस तरह बिहेव कर रहा है वो IGP कम और एक पॉलिटिकल पार्टी का नुमाइंदा ज्यादा नजर आ रहा है। उसके रवैये में जो है ना एक ज़मान पाक में जो आज हुआ उसकी बिल्कुल मजम्मत होनी चाहिए। ये पुलिस का इस तरह तरीका नहीं होता कि इस तरह घरों में घुसकर जो है ना वो आप घर की चार दीवारी का तकद्दुस उसको पामाल करें। लेकिन हमें समझ में नहीं आती है, सियासतदान जब अदालतों में पेश होते हैं, ये भारी भरकम इतनी बड़ी तादाद में कारकुनों को साथ लेकर चलने की क्या ज़रूरत होती है, क्या खौफ होता है। इमरान खान साहब को भी क्या गिरफ्तारी का खौफ था, क्यों लोगों को कॉल्स दी जाती हैं पेश। ये सिर्फ हम आपकी बात नहीं कर रहे, ये तरीके ये मुस्लिम लीग नून के जो लोग हैं, हम देखते हैं मरियम बीबी जब पेश होती थी तब भी लोगों को बुलाया जाता था, कारकुनान इकट्ठे होते थे, नैब के दफ्तर के बाहर जो कुछ हुआ वो भी हम सबके सामने है। तो अगर पेशी देने जा रहे थे तो इतने लोगों को साथ लेकर चलने की जरूरत क्या थी। हम आपको पता है कि इससे पहले खान साहब जितनी भी पेशी की हैं तो बहुत थोड़े लोग जाते थे। हम अदालतों के ऊपर जो ना हमारे यकीन भी है, और हम अदालत जो फैसले कर रहे हैं उसके पर हमारा इस्तेमाल। प्रॉब्लम ये है कि ये हुकूमत जो रोजाना नई नई मंसूबे बनाते हैं इमरान खान को गैर करने के लिए, उसको गिरफ्तार करने के लिए, उसके ऊपर हमला हुआ और आपको पता है कि उसकी वजह से वो शदीद जख्मी हुई, अल्लाह ताला ने उसकी जान बचाई। हमें तो डर ये है कि ये फाशिस्ट हुकूमत, इसकी हुकूमत तो पाकिस्तान की तारीख में कभी आई नहीं है। इतनी बुज़दिली जो कर रही है, बुज़दिली और डर की वजह से कर रहे हैं। तो हमें हमारे वर्कर भी सेंसिटिव हो जाते हैं, जबकि लीडर को वो तरह हाथ नहीं छोड़ सकती। जब उसको पता हो कि ये हमारे लीडर को जो है ना इज्जत करना चाहते हैं, उसको जो है ना
लेट देना चाहते हैं, इसको अनलॉफुल अरेस्ट करना चाहते हैं, तो फिर डेफिनेटली हमारे वर्कर जो है ना वो अपनी के साथ खड़े होते हैं। हम सिर्फ और सिर्फ अगर हमें ये एहसास हो कि कोई असद कैसर साहब, इसका हल क्या है? हम दोनों तरफ से सुनते भी आए हैं, लेकिन इस बार जो हमें पहल मुज़ाकरात में नज़र आ रही है, ये जो करना चाहते हैं वो आप लोग हैं, वो तहरीक इंसाफ है। खान साहब ने भी बात की है 2 रोज़ पहले, और फवाद चौधरी साहब ने भी बात की कि हम हर तरह से हर किसी से बात करने को तैयार हैं। तो क्या ये बातचीत का सिलसिला आप लोग शुरू करना चाहते हैं? इमरान खान साहब खुद शहबाज शरीफ से बात करना चाहते हैं, या आप चाहेंगे कि कोई वफ्द जाए, इस पर कोई बातचीत हो रही है हुकूमत की तरफ से? कोई इस पर पॉजिटिव आप लोगों को रिस्पांस नहीं मिला? नहीं, हमें देखिए खान साहब ने कैटेगरिकली कहा, उसने पब्लिकली कहा कि मैं मुज़ाकरात सबको सबसे मुज़ाकरात चाहता हूँ। उसने बड़ी सब में कौन शामिल है? सिर्फ सियासी जमात हुकूमत शामिल है, या इसमें आप इस्टेब्लिशमेंट को भी शामिल करते हैं? सबसे मुराद क्या है? तमाम स्टेक होल्डर हैं, और हम समझते हैं कि एक पुरअमन माहौल हो, अच्छा हो, फेयर एंड फ्री इलेक्शन के लिए साझगार माहौल पैदा किया जाए, सबको जो है ना ऑन बोर्ड किया जाए, ताकि किसी को फिर कल इतराज हो। तो बेहतर तो ये सियासतदान आपस में बैठ के मसाइल को हल करें, तमाम स्टेक होल्डर्स की आप बात करें। इस्टेब्लिशमेंट को इस मामलात में आपको नहीं लगता सियासत से आप दूर ही रखा जाए तो बेहतर है? बिल्कुल हम समझते हैं कि उसको दूर रहना चाहिए, लेकिन बात फिर भी आप लोग करने को तैयार हैं आज भी? देखिए बच्चा कोई देखो, वो आप भी समझते हो, हम भी समझते हैं। ये क्या ख्याल है कि जो सब कुछ हो रहा है एस्टेब्लिशमेंट के बगैर हो रहा है? ये क्या हुकूमत है? लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि ये हुकूमत एस्टेब्लिशमेंट हो टाइम है। अगर एस्टेब्लिशमेंट एक मिनट की साइड पे हो जाए ना, तो ये हुकूमत जो है ना एक ही दिन में फारिग हो जाएगी। MQM और सारे जो लाइज हैं और आगे पीछे से जो लोटे मोटे उन्होंने खर्ची की हुई फारिग हो जाएगी। ये बस कुछ वो अपना हम चाहते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट का जो एपोलिटिकल रोल है वो अपना एपोलिटिकल रोल रखे, अपना न्यूट्रल पोजीशन रखे। पॉलिटिकल लोग जो है आपस में बात करे, आपस में कंपटीशन करे, जो भी करे वो लोग फिर अवाम फैसला करेंगे कि किस किरदार को किस नजर से देखते हैं, उसके मुताबिक अवाम उसका साथ देंगे। तो एस्टेब्लिशमेंट का किस टाइप का रोल चाहिए आप लोगों को अभी? एपोलिटिकल। आपकी आवाज नहीं आ रही सर। एपोलिटिकल रोल चाहिए, हम चाहते हैं कि न्यूट्रल हो, एपोलिटिकल हो। तो अभी न्यूट्रल नहीं है एस्टेब्लिशमेंट। इमरान खान साहब ने मिलने की भी ख्वाहिश का इजहार किया, एस्टेब्लिशमेंट मिलना नहीं चाहती है। उन्होंने पहले भी बात की कि हम तो बात करने के लिए तैयार हैं खान साहब ने, लेकिन आगे से अगर कोई जवाब नहीं मिल रहा है तो इसका मतलब ये है कि वो लोग बात करने में इंटरेस्टेड नहीं है। हम मुल्क के खातिर जो है ना अपने पर्सनल के हमारे इशूज हैं, हमारे जो हमारे साथ जो ज्यादती हुए सबको बुरारी के लिए जा रहे हैं ताकि मुल्क आगे बढ़े। मुल्क पे बहुत सीरियस जो है ना माशी हालात बहुत खराब हो चुके हैं, मुल्क की इकॉनमी डूब रही है, मुल्क में बेरोजगारी बढ़ गई है, महंगाई पीक पे है, मुल्क और इख्तिलाफ की तरफ जो है ना खुदा न खास्ता अगर ये मुल्क जो है ना लीडरलेस मोब आ गई तो मुल्क में तो अनारकी फैल जाएगी। ये तो बहुत बड़ी बात है कि इस वक्त इमरान खान जो है ना एक लीडर के तौर पर खड़ा है और जो लोगों की इमरान खान के साथ जो है चल रहे हैं। आपका हमेशा मुज़ाकरात को लेकर बड़ा पॉजिटिव रोल रहा है, एक मीडिएटर का भी आप किरदार अदा करते रहे हैं, तो आप इसमें क्या रोल प्ले कर सकते हैं? क्या आप खुद भी बात करने को तैयार हैं हुकूमती लोगों से, प्राइम मिनिस्टर से, सबसे आप बात करने के लिए तैयार हैं? आप क्या इसमें रोल प्ले कर सकते हैं? देखो खान साहब ने कैटेगरिकली कहा है, बिल्कुल मुज़ाकरात जा रहे हैं। हम चाहते हैं कि एजेंडा बिल्कुल क्लियर हो, हम इस मुल्क में जो है ना माहौल ऐसा बनाए कि इस मुल्क में फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो, उसके लिए हम जो है ना मुज़ाकरात कर सकते हैं। आप समझते हैं KPK में जो इलेक्शंस ना करवाने के जो उज़र बताए जा रहे हैं वो दुरुस्त हैं? देखिए ये जो आपका जो इलेक्शन हुआ है 2013 में या इससे पहले जो है बेनज़ीर शहीद हुई है, इसके बाद इलेक्शन हुई है। 2013 में जो इलेक्शन हुआ कितना इसमें तमाम हाल थे, ये तो सिर्फ ड्रामा है, सिर्फ भागना है। इनको पता है कि जो दिल्ली आवाम का सामना नहीं कर सकते, ये इलेक्शन में फारे हो जाएंगे। और मैं आपको बताऊं ऐसे फारे नहीं होंगे, तमाम PTM जो है इंशाअल्लाह ताला, मुझे तो ये अभी मुझे यकीन है, बल्कि जो हालात बने हैं
مسلم لیگ کو پنجاب میں خریدے کی نہیں کریں گے, کوئی اس ٹکٹ پہ الیکشن نہیں لگے گا. اور خاص طرح جو ہے نا پیپل پارٹی اور مولوی جو پارٹی ہے یہ سارے فاتح ہو گئے ہیں, اس کے پاس تو کوئی. لیکن جو ماحول چل رہا ہے اس میں الیکشنز پنجاب میں بھی ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. آلدو الیکشنز کی ڈیٹ اناؤنس ہو چکی ہے, جو ایک تیاریاں نظر آنی چاہیے, جو الیکشنز کا ماحول نظر آنا چاہیے, ہمیں تو کچھ اور ہی نظر آ رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ کانسٹیٹیوشن معطل ہے, پھر تو آرٹیکل 6 کے لیے ہم جائیں گے, سپریم کورٹ پہ جائیں گے, آرٹیکل 6 کا ڈیمانڈ کریں گے کہ آرٹیکل 6 کو جو ہے کیا جائے. تو آرٹیکل 6 کس پر آپ لوگ لگوانا چاہیں گے؟ الیکشن کروانا تو الیکشن کمیشن کا کام ہے. حکومت بھی ہوگی, الیکشن کمیشن بھی آئے گی, جو کرے وہ بھی آئے گی, کنٹیمپٹ آف کورٹ بھی لگے گا, دونوں چیزیں لگیں گی. اس کے لیے ہم نے اپنی تیاری کی ہے. ہوپ فلی نیکسٹ ویک میں ہم جو ہے نا کنٹیمپٹ بھی جائیں گے اور آرٹیکل 6 کے جو ہے نا اس کو بھی ہم دیں گے. بہت بہت شکریہ. پاکستان تحریک انصاف کے رہنما بگ اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر صاحب میرے ساتھ تھے. مجھے بریک لینی ہے ناظرین, واپس آتے ہیں ایک وقفے کے بعد. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما بیرسٹر چودھری اعتزاز احسن صاحب مجھے جوائن کر رہے ہیں. السلام علیکم. بہت بہت شکریہ اعتزاز صاحب آپ کا. اعتزاز صاحب, یہ پچھلے ہفتے سے زمان پاک کے باہر جو کچھ ہو رہا تھا, آج جو عمران خان کے گھر کے اندر ہوا, پھر آپ کا بھی گھر ساتھ ہے, آپ بھی میڈیا کے سامنے آئے, بات کی کہ جس طرح دیواریں پھلانگ کر یہ لوگ اندر جا رہے تھے, جس طرح گھر کی جو چار دیواری کا جو تقدس ہوتا ہے اس کو پامال کر رہے تھے. اگر میں آپ کو کوئی ساری سچویشن کو ذرا سمر اپ کریں, کیا آپ اس ساری سچویشن پہ کہیں گے؟ چوہے صاحب, ہمارے پاس تو الفاظ نہیں ہیں کہ ہم یہ کس سٹیٹ میں رہ رہے ہیں جہاں پر الیکشن ہونے کی ڈیٹ اناؤنس ہو چکی ہے لیکن یہاں پر مار دھاڑی ختم نہیں ہو رہی. یہ نہیں, آپ دیکھیں کہ ایک ریزیڈینشل علاقہ ہے, ہاں, اور پولیس اس پہ اس طرح برستی ہے, اور ٹیئر گیس اس طرح ایک ریزیڈینشل رہائشی علاقے میں اور ڈینس علاقہ ہے, بہت پاپولیشن ہے اور لوگ ہیں اور بڑے شریف شرفا لوگ ہیں, بڑے امن پسند لوگ ہیں, پر جس طرح یہ آتی ہے پولیس ٹیئر گیس مثال کے طور پہ اتنی چلاتے ہیں اور وہاں سب مکینوں کا جن کا اس مسئلے اور معاملے سے تعلق بھی نہیں ہے, وہ ان کے سانس بند ہوئے ہیں, ان کو کھانسی لگی ہوئی ہے. آپ کو پہلے کبھی نہیں پتا چلا کہ عمران خان نے اتنا اسلحہ اپنے گھر میں رکھا ہوا ہے؟ آج تو یہ انکشاف ہوا ہے کہ خان صاحب کے گھر سے اتنا اسلحہ برآمد ہوا ہے. مجھے اس کا نہیں تھا کبھی بھی. اور وہ میں تو مطلب ہے آپ دیکھیں نا کہ ایک یہ اس طرح کا پولیس نے ایکشن کیا ہے, جس طرح رحمان ڈکیت کا پیچھے وہ پولیس جا رہی ہو, ان کی پوری نفری جا رہی ہو, اور وہ پناہ لے لے کے ڈیرے میں, اور اس ڈیرے سے اس کو نکالنا ہے. وہ ڈیرا ہے دریائے سندھ کے کچے میں, یا وہ ڈیرا ہے جناب یا رانی کے بیلے میں, جس پنجاب میں ہم بیلا کہتے ہیں, وہاں درخت ہیں اور کچھ یہ ہے, وہاں اس نے ڈیرے پہ ایک پناہ لے لی ہے, یا اپنا ہی اس کا ڈیرا. اس رحمان ڈکیت اور اس کے ساتھی ڈکیتوں کو آپ نے اسموک آؤٹ کرنا ہے, ان کو دھواں مارنا ہے کہ وہ وہاں سے نکلے اور سانس سے نکلے. اب وہ یہ اس طرح ٹیئر گیس انہوں نے, یہ کوئی ویسا کیس تو نہیں ڈالنے کی کوشش کی جا رہی تھی جیسے رانا ثناء اللہ پر منشیات کا کیس ڈالا تھا, ویسے ہی اسلحے کا کیس ادھر بھی بنانے کی کوشش ہو رہی تھی؟ ہاں, مطلب ہے وہ تو ہمارے ہاں اسلحے کی برآمدی اور یہ وہ کوئی اتنی معتبر نہیں ہوتی. اور خود رانے کو یہ تجربہ ہے. رانے سے جب انہوں نے 20 کے 25 کلو ہیروئن نکالی تھی, میں نے پہلے مطلب ہے ایک دم ہی یہ کہا تھا کہ یہ جھوٹا کیس ہے. 25 کلو ہیروئن کہاں سے رانا لے کے پھر. ہمارے سیاستدان سیکھتے کیوں نہیں ہیں, چاہے وہ تحریک انصاف ہو چاہے وہ پرانی سیاسی جماعتیں ہوں, ماضی سے سیکھتے کیوں نہیں ہیں؟ ماضی سے سیکھنا بڑا مشکل ہے, اور یہ ایسا سبق ہے جو اتنی آسانی سے نہیں آتا. یہ عمران خان کو بھی نہیں آتا,
लंदन में बैठे नवाज शरीफ को भी नहीं आता। जो इल्जामात मरियम लगा रही है या मुझे बताएं तराजू का पलड़ा बराबर कैसे होगा? ये तो अब इस तरह तो पलड़ा बराबर नहीं होगा। ये मैं आपको बता दूं, ये जितनी ये कार्रवाई कर रहे हो इमरान खान और ज्यादा मकबूल होता जाएगा और लोगों की सिंपैथी उसके साथ होती जाएगी। अब ये मतलब है पुलिस एक्शन वाला ये काम इस तरह नहीं है कि आप सोते हुए रेजिडेंशियल एरिया में ये करें। बिल्कुल वो क्लियर करवानी चाहिए थी सड़क और क्लियर होनी चाहिए थी। हाँ। वो साथ साथ उनके वो आप वो लगने ही ना देते। हाँ। जो टैंक्स और पर ये आपको खुद सोने के बाद और दो महीने या बल्कि 3 महीने के बाद आपको ख्याल आ रहा है कि ये यहाँ बस्ती एक बन गई है पूरी। सही। एतजाज साहब, आपने कभी इससे पहले निगरान हुकूमतों के ऐसे एक्शंस, ऐसे इक़दामात, ऐसे रवैये देखे? नहीं, निगरान हुकूमत के पास इख्तियार ही कोई नहीं होता और वो तो एक सीट वार्मर होती है। हाँ। और यहाँ यही परेशानी है। मुझे जो परेशानी है ना, ये जो कह रहे हैं, जो भी कहते हैं कि इसकी इलेक्शन अभी नहीं होना चाहिए, इलेक्शन से पहले इमरान खान को डिस्क्वालीफाई होना चाहिए, उसको अंदर जेल के होना चाहिए और हाथ पांव बांध के उसको सेल में बंद रखना चाहिए। अब ये जब बात करती है मरियम और राना सनाब मिसाल के तौर पे, तो ये बात इसमें ये है कि ये उसका कद बढ़ाते जाते हैं कि ये इधर 10-12 जमातें हैं और वो अकेला है और ये इनको समझ नहीं आती कि इसका नुकसान खुद जो है वो वफाकी हुकूमत को है, जिसमें चौधरी साहब ये इंतकामी कार्रवाइयाँ कल को अगर तहरीके इंसाफ की हुकूमत भी आती है, आपको नहीं लगता कि डबल इंतकामी कार्रवाइयाँ होंगी? अगर नून लीग की हुकूमत आती है उससे और बढ़कर 4 कदम आगे बढ़कर वो इंतकामी कार्रवाइयाँ करेंगे, तो ये तो सिलसिला ऐसे थमने वाला नहीं है चौधरी साहब। हाँ, ये अमल का रद्द अमल तो होता है, रद्द अमल तो होता है। ये तो न्यूटन के मुताबिक तो इक्वल एंड ऑपोजिट होता है। इलेक्शंस होते हुए लग रहे हैं आपको? जी, इलेक्शंस होते हुए नजर आ रहे हैं आपको? मुझे तो बिल्कुल नजर आते हैं। मैं आपको वादे कर, सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला किया है इस पे अमल दरामद होगा। कोई नहीं कह सकता कि जी मैं अमल दरामद नहीं कर सकता, सिपा सालार नहीं कह सकता कि मैं नफरी नहीं दे सकता। नहीं तो इदारे अगर कह दें जी हम तो इस सिचुएशन में नहीं कि हम फैसिलिटेट कर सकें, अदालतें स्टाफ नहीं दे पा रही हैं, वजारत खजाना पैसे नहीं दे पा रही है, तो हवा में तो नहीं होने ना चौधरी साहब इलेक्शंस? ये किसी को कह सकता ही कोई? हाँ, ये कोई कह ही नहीं सकता। सुप्रीम कोर्ट ने जो ऑर्डर कर दिया उस पे डेट आ गई है। हाँ। अब आप इस पे राजी हो के ना हो, इलेक्शन उसी दिन होने और सबको ब्रेक करना पड़ेगा। सुप्रीम कोर्ट का लिखा हुआ जो अर्थ है वो उसमें तरमीम सुप्रीम कोर्ट ही कर सकता है, सुप्रीम कोर्ट ने नहीं कर। और अगर नहीं होंगे तो तौहीन अदालत या आर्टिकल 6 लगाने की तहरीक इंसाफ बात कर रही है, वो फिर इलेक्शन कमीशन पर लगेगा, हुकूमत पर लगेगा, सब पे लगेगा। फिर नहीं, वो तो निगरानों पे तो लगेगा। देखो ना, मैं ये मसला है, इस पे कोई सोच ही नहीं रहा। हाँ। मसला ये है कि आप 90 दिन से ज्यादा कर देते हैं। हाँ। और ये 28 मई से भी आगे कर देते हैं और 30 अप्रैल से भी आगे कर देते हैं। हाँ। ये तो निगरान है। हाँ। ये तो 90 जमा 21 दिन के लिए आए। बिल्कुल। आइन कहता है और जिस दिन इलेक्शन हो जाएगा उसके 21वें दिन पार्लियामेंट मिलेगी। बिल्कुल। उससे the parliament shall meet on the 21st day after the election unless sooner summoned by the president. यानी 21 दिन ऊपर वो उस दौरानिये में कि जिस पे पार्लियामेंट के इलेक्शन हो जाए और गवर्नमेंट बने, वो 21 दिन से ज्यादा नहीं हो सकते।
یہ عمران خان کا خوف ہے کہ یہ لوگ الیکشنز کی طرف آ نہیں رہے ہیں، یا واقعی اب سچویشن ہم اس طرف لے کر جانا چاہ رہے ہیں کہ ملک میں ایک ہی دن میں الیکشنز ہوں، جس کی بات پہلے دن سے عمران خان کر رہے ہیں، پورے ملک میں ایک ہی دن الیکشنز ہوں؟ پورے دن میں اب ہو نہیں سکتی نا. اچھا، آپ خود سوچو. نہیں اگر سیاستدان آپس میں مل جائیں، بیٹھ لیں، ادھر سے تھوڑا سا آگے ہو جائیں، ادھر سے پیچھے ہو جائیں، نہیں چلو ذرا سنو، جی میں آپ کو لاجک بتا. جی جی 90 دن جمع 21 دن، ہاں یہ 111 دن ہو گیا. بالکل. 112ویں دن یہ محسن نقوی اور اعظم خان نے انلیگل ہو جانا ہے. یہ اس کے 112ویں دن نہیں بیٹھ سکتے. کیسے بیٹھ سکتے ہیں؟ اور وہ اعظم خان تو اٹھ جائے گا، چلا جائے گا. محسن نقوی کا میں نہیں کہہ سکتا، پر وہ تو کہے گا میں اس کے بعد میرے اختیار ہی نہیں حکومت کرنے کا، میں کوئی الیکٹ ہو کے تو نہیں آیا ہوں. بالکل. یہ تو آرٹیکل 105 کے تحت مجھے سلیکٹ کیا گیا ہے، منتخب اتنا انتخاب کے ذریعے نہیں ہوا. مجھے ایک پروسیس کے ذریعے اور پروسیس کے ذریعے منتخب کر کے اور مجھے بٹھایا گیا. میرا تو مینڈیٹ ہی نہیں ہے. میں اس کے بعد جو دستخط کروں گا وہ یوزر پر کے دستخط ہوں. تو پھر یہ اقدامات اگر الیکشن کروانے والے ہیں تو پھر لگتا یہ نہیں ہے کہ عمران خان کے بغیر یہ حکومت الیکشن کروانا چاہتی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے خان صاحب کو، عمران خان کو گرفتار کر کے جیل میں ڈال دیں، اس کے بعد جو ہے نا وہ پی ٹی آئی کو کھیلنے دیں؟ وہ جیل میں ڈال دو تب بھی لوگ ہو جاتے ہیں. اتنی مولانا کوثر نیازی کو 1970 کی جیل میں ڈالا تھا، وہ پتہ نہیں لاکھوں ووٹ لے کے آگے وہ ہو گیا تھا. تو وہ تو بڑا مشکل انہوں نے اپنے آپ کو ڈال لیا. جیل میں ڈالیں گے تو اس کا قد اور بڑھ جائے. تو یہ سیاسی مفاہمت کیسے ہو سکتی ہے؟ کیا اب تقاضا نہیں ہے ان حالات کا کہ یہ لوگ مل کر بیٹھیں؟ اب ہمیں تحریک انصاف کی یہ ارج لگ رہی ہے، وہ ادھر سے کہا جا رہا ہے کہ ہم لوگ تیار ہیں بھائی بات کرنے کے لیے، بیٹھنے کے لیے. اب پی ڈی ایم کی طرف سے، حکومت کی طرف سے کوئی جواب نہیں ہے، الٹا یہ کاروائیاں کر رہے ہیں. ہاں، یہ مطلب ہے کسی کو تو رک کر اور سوچنا چاہیے. اور آپ نے کہا ہے کہ اب پی ٹی آئی کی جو وکلاء کی ٹیم ہے اچھی ہے، جو حملہ ہوا اگر یہ لوگ عدالت سے اس پر رجوع کریں گے تو میں ان کا ساتھ دوں گا، تو آپ ساتھ جائیں گے؟ یہ میں ان کو کہا، میں ان کے بیٹھ کے رہنمائی وغیرہ یا ڈسکشن میں تیار ہوں آنے کو، کیونکہ میرے اپنے گھر کا، میں تو خود اس میں ایک مدعی ہوں. صحیح ہے. میرے گھر کا گیٹ انہوں نے توڑا ہے، وہاں سے اندر اتنی شیلنگ ہوئی ہے کہ وہ اس کا اندازہ ہی آپ نہیں لے سکتے ہو. جس طرح ٹیئر گیس شیل اور بچے میرے جو پوتے ہیں وہ وہاں سے مطلب بے گھر ہوئے ہیں. اب یہ پولیس نے اس طرح سمجھا جس طرح رحمان ڈکیت کے ڈیرے پہ ایک بیابان میں، ایک صحرائی میں، ایک دریا کے میلے میں وہاں اب آپریشن کر رہے ہیں. بھائی یہ آپریشن اب زمان پارک میں کر رہے ہیں. صحیح. یہ آپریشن آپ کر رہے ہیں جہاں لوگ رہتے ہیں، ایک ریزیڈینشل علاقہ ہے. بالکل صحیح. بہت بہت شکریہ. پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ماہر قانون بیرسٹر چودھری اعتزاز احسن صاحب میرے ساتھ ہیں. مجھے بریک لینی ہے ناظرین، واپس آتے ہیں ایک وقفے کے بعد. ناظرین، پاکستان میں ٹرانسجنڈر بل ایک بار پھر سے اس وقت بحث میں آ گیا ہے جب اسلامی نظریاتی کونسل نے اس پر سوالات اٹھا دیے ہیں. کیا ہماری شریعت میں ٹرانسجنڈرز کے حقوق کا تحفظ نہیں کیا گیا؟ اسلامی نظریاتی کونسل کیوں ٹرانسجنڈر بل کے خلاف ہے؟ ناظرین، یہ حقیقت ہے کہ ہمارے معاشرے میں ٹرانسجنڈرز افراد کو کھلے دل سے قبول نہیں کیا جاتا. بدقسمتی سے انہیں مذاق بنا دیا گیا ہے. بہت ساری برائیوں کو ان کے ساتھ جوڑا جاتا ہے. معاشرے میں انہیں گانے بجانے اور مانگنے تک ہی محدود کر دیا گیا ہے. ان کے جنسی رجحانات پر سوالات اٹھائے جاتے ہیں، اعتراضات لگائے جاتے ہیں.
یہ افراد اب ایسی زندگی گزارنے پر مجبور ہیں جس کا نارمل افراد یعنی مرد اور عورت تصور بھی نہیں کر سکتے. ہم بھول جاتے ہیں کہ یہ لوگ ہماری سوسائٹی کا اسی طرح حصہ ہیں جیسے کوئی نارمل شہری ہو. انسان ہونے کی حیثیت سے شریعت کی روح سے بھی یہ برابر ہیں اور پاکستانی شہری ہونے کے ناطے قانون اور آئین میں بھی برابر ہیں. انہیں اگنور کر کے ہم آگے نہیں بڑھ سکتے. یہ حکومت کا ہی ایک کام ہے کہ ٹرانسجنڈر اور ایسے افراد کے حقوق کی پروٹیکشن کرے. اسی لیے حکومت 3 سال پہلے ٹرانسجنڈر ایکٹ لے کر آئی تاکہ ملک میں بسنے والے جو خواجہ سرا کی کمیونٹی ہیں ان کو جو چیلنجز ہیں ان کو کم کیا جا سکے. اس ایکٹ میں خواجہ سراؤں کو یہ اختیار دیا گیا کہ وہ خود اپنی جنس کی شناخت کر سکتے ہیں, اسے تبدیل کروا سکتے ہیں. نادرہ سمیت تمام سرکاری اداروں کو پابند کیا گیا کہ خواجہ سرا اپنی جس شناخت کو چاہیں وہی ان کے شناختی کارڈ پر, ان کے ڈرائیونگ لائسنس پر اور پاسپورٹ پر وہی درج کی جائے گی. لیکن اسلامی نظریاتی کونسل نے اس ایکٹ کی کچھ شقوں اور دفعات پر بہت سارے سوالات اٹھا دیے ہیں. رولز ٹرانسجنڈر ایکٹ کا تفصیلی جائزہ لینے کے بعد اسلامی نظریاتی کونسل نے قرار دیا ہے کہ سیلف آئیڈینٹی یعنی اپنی شناخت غیر شرعی ہے. کونسل نے یہ بھی قرار دیا ہے کہ رولز کے اندر خواجہ سراؤں کی بہتری کے لیے گرو کا جو کانسیپٹ دیا گیا ہے اس کی تو اسلام میں گنجائش نہیں ہے. ان کا ماننا ہے کہ گرو استحصال کی بدترین اور غلامی کی جدید ترین شکل ہے جو بنیادی انسانی حقوق کے بھی خلاف ہے. حکومت خواجہ سرا افراد کو گرو کے حوالے کرنے کی بجائے خود ادارے بنائے, ان کی زندگیوں کو انہیں نارمل زندگیوں کی طرف واپس لے کر آئے اور والدین میں بھی ایک جو احساس ذمہ داری ہے باقی نارمل بچوں کا جو وہ لیتے ہیں ویسا ہی پیدا ہونا چاہیے. ناظرین, یہ ظاہر سی بات ہے کہ پاکستان میں ایسا کوئی قانون نہیں بن سکتا جو اسلام اور شریعت کے مطابق نہ ہو. کوئی ایسا بھی قانون نہیں بن سکتا جسے سوسائٹی کی بہتری کی بجائے مغرب کی خوشنودی حاصل کرنا مقصد ہو. جنس اور شناخت کو لے کر اسلامی نظریاتی کونسل کے تحفظات کیا ہیں؟ اس ایکٹ میں بہتری کیسے لائی جا سکتی ہے؟ کیا واقعی پاکستان میں بنایا جانے والا ٹرانسجنڈر ایکٹ مغربی ممالک کی خوشنودگی کے لیے بنایا گیا ہے جس کی وجہ سے جو مسائل ہیں یہ سلجھنے کی بجائے مزید الجھتے جا رہے ہیں؟ قبلہ ایاز صاحب مجھے جوائن کر رہے ہیں. السلام علیکم, بہت بہت شکریہ قبلہ ایاز صاحب آپ کا. ایاز صاحب, ہمیشہ سے مذہبی حلقوں کو ہم نے دیکھا ہے اس ٹاپک پر اب جب بات ہوتی ہے تو اس کے ہمیشہ اگینسٹ بولتے ہیں, لیکن 3 سال پہلے جو ٹرانسجنڈر ایکٹ بل آیا جس میں یہ ٹرانسجنڈرز کو یہ حق دیا گیا کہ وہ اپنی شناخت اپنی خود کر سکتے ہیں اپنے ڈرائیونگ لائسنس پر, اپنا آئی ڈی کارڈ پر, جو وہ سمجھیں کہ وہ ان کی جو جنس ہے وہ چاہے مرد ہے عورت ہے وہ اس کو اس پہ لکھوا سکتے ہیں. لیکن اسلامی نظریاتی کونسل اس پر سوالات کیوں اٹھا رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ نے جو سوال پوچھا یہ ہے دراصل سیلف پرسیوڈ آئیڈینٹی کے حوالے سے جی, یعنی جس طریقے سے خود شناخت, خود اختیار کردہ شناخت, تو اس حوالے سے جو ابتدائی تصور تھا وہ اتنا واضح نہیں تھا. اب یہ واضح ہو گیا ہے اور بے انتہا اس حوالے سے سوالات آ رہے ہیں اور مشکلات پیدا ہو رہی ہیں. مثلاً کالجز کے اندر یا یونیورسٹیز کے اندر داخلے کہ جس میں خود شناخت یعنی سیلف پرسیوڈ آئیڈینٹی کے تحت یہ کہا گیا کہ وہ اپنے آپ کو عورت مثلاً سمجھتی ہے اور عورتوں کی سیٹ پر داخلہ ہوا تو وہ در حقیقت مرد تھا. اور اسی طریقے سے پولیس کے اندر بھی ایک ٹریننگ کے دوران یہ مسئلہ سامنے آیا کہ خواتین نے محسوس کیا کہ وہ عورت نہیں بلکہ مرد ہے, تو اس پر بڑا احتجاج ہوا. تو اس طریقے سے یہ سیلف پرسیوڈ آئیڈینٹی کے جو نتائج تھے, منفی نتائج, وہ سامنے آتے گئے. اور پھر اس وجہ سے اسلامی نظریاتی کونسل کی یہ سفارش بھی آئی کہ یہ جو دفعہ ہے ٹرانسجنڈر پروٹیکشن ایکٹ 2018 میں اس کو ختم کیا جائے. مطلب کہ اس کی جو شک ہے سیلف پرسیوڈ آئیڈینٹی کی اس کو ختم کرنا چاہتی ہے اسلامی نظریاتی کونسل, رائٹ؟ اس میں اور بھی متعدد ہمارے تحفظات ہیں. اس کے علاوہ کیا تحفظات ہیں آپ کے؟ ٹرانسجنڈر کی جو تعریف ہے اس تعریف کے حوالے سے بھی ہمارے تحفظات ہیں. اور ہمارے ہاں ہماری سفارش یہ ہے
کہ محدود کر دیا جائے ان لوگوں تک جو حقیقی معنوں میں خنثی یعنی انٹرسیکس ہیں اور جو مصنوعی طور پہ اپنے آپ کو ٹرانسجینڈر لیکن یہی تو مسئلہ ہے، اس کا تعین کیسے ہوگا کہ کون صحیح ہے یا کون مصنوعی طور پر بنا ہوا ہے؟ اس بات کا تعین کون کرے گا سر؟ یقیناً اس حوالے سے جو ابھی حال ہی میں ہمارا اجلاس ہوا ہے تو اس کے لیے تو سفارش کی گئی ہے کہ ایک میڈیکل بورڈ یقیناً ہو. ہاں تو لیکن معاشرے میں آپ کو پتہ ہے کہ ان کو اچھی نگاہ سے نہیں دیکھا جاتا ہے، جو ان کے جائز حقوق ملنے چاہیے ان کو وہ بھی نہیں ان لوگوں کو ملتے ہیں. تو اس کے لیے بھی تو حکومت کو کچھ ایسے ایکٹ کرنے چاہیے، ایسے اقدامات کرنے چاہیے کہ اپنے جو جائز حقوق ہیں اس سے بھی یہ محروم نہ رہے، انہیں ہر جگہ پر ان کو حق ملنا چاہیے. ہاں اس بارے میں تو ہماری سفارشات بہت پہلے سے بہت واضح ہیں، اور وہ سفارشات یہ ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے اور اس کی جو بحثیت مخلوق عزت اور احترام ہے اور انسانی حقوق ہیں یہ مکمل حاصل ہیں اور ان کا احترام کیا جانا چاہیے. اور ریاست کی یہ ذمہ داری ہے کہ ان کی فلاح و بہبود کے لیے اقدامات کریں، ان کی میراث کا حصہ ان کے لیے ہسپتالوں میں اسپیشل وارڈز کی اگر ضرورت ہو، کیونکہ اس قسم کے واقعات ہوئے ہیں کہ مردوں نے ان کو اپنے وارڈز میں آنے کی اجازت نہیں دی، خواتین نے اپنے وارڈز میں ان کو نہیں رکھنے کی اجازت دی، تو دلخراش واقعات ہیں. اسی طریقے سے ان پر حملے بھی ہوتے ہیں. تو اس حوالے سے ہماری سفارشات بہت واضح ہیں. لیکن یہ بھی تو تہذیب کے میں نہیں آتا نا کہ اب کوئی کسی کی جنس کا تعین کرے. اگر ایک ٹرانسجینڈر کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ اس میں اگر کوئی عورت ہے لیکن اس کو لگتا ہے کہ اس میں میل ہارمون زیادہ ہیں، وہ اپنے آپ کو اس طرح کا محسوس کرتی ہے، تو کیا یہ اس کو حق نہیں ہونا چاہیے کہ وہ اپنے آپ کو وہ سمجھ کر اور اسی جنس میں رجسٹرڈ کروائے جو وہ سمجھتا ہے؟ اسی حوالے سے میں نے آپ سے گزارش کی کہ کچھ ایسے واقعات سامنے آئے ہیں کہ جن کی وجہ سے بہت بڑے جو ایک مشکل کی صورتحال ہے وہ سامنے آ رہی ہے. اور یہ صرف پاکستان تک محدود نہیں بلکہ ابھی آپ نے خبر شاید پڑھی ہو کہ امریکہ میں اسی طرح سیلف پرسیوڈ آئیڈینٹی کے تحت ایک بندہ نے یہ دعویٰ کیا کہ وہ محسوس کر رہا ہے کہ وہ عورت ہے، اور جب وہ جیل کی سزا ہوئی اسے تو وہاں خود 2 خواتین پریگننٹ ہو گئی، تو اس کو ذمہ دار ٹھہرایا گیا. اور اسی طریقے سے جس طرح میں نے آپ کو ریفرنس دیا پولیس کی ٹریننگ کے حوالے سے کہ جس کی رپورٹ بھی ہمارے پاس ہے، اور اسی طریقے سے داخلے جو خواتین کالجز میں اور خواتین یونیورسٹیز میں ہو رہی ہیں اس کے بارے میں بھی مسلسل شکایات آ رہی. اچھا، گرو کے حوالے سے بھی اسلامی نظریاتی کونسل نے سوالات اٹھائے ہیں. آپ کو پتہ ہے جب اس طرح کا کوئی بچہ گھر میں ہوتا ہے تو گھر والے بہت سی فیملیز ایسی ہیں جو انہیں ایکسیپٹ کرنے سے ہی انکار کر دیتے ہیں. پھر گرو ایک ان کے جو جینڈرز ہیں ان میں ایک ایسا شخص ہوتا ہے جو ان کو سنبھالتا ہے، جو ان کا خیال رکھتا ہے. وہ بالکل اس کا دوسرا ایک پرسپیکٹو یہ بھی ہے کہ گرو کے بہت سارے نیگیٹو روپ بھی سامنے آتے ہیں، ظلم کرنا، تشدد کرنا، اپنے مفاد کے لیے استعمال کرنا، دیٹس این ادر اسٹوری. لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ گھروں سے نکالے جانے کے بعد ان کا ایک ایسا سرکل ہوتا ہے جس میں گرو ان کی نمائندگی کرتا ہے؟ یہ درست ہے؟ بالکل آپ نے جو نقطہ اٹھایا، یہ جو ہمارا ابھی اجلاس ہوا اس میں ہم نے کچھ خنثی یعنی انٹرسیکس اور ٹرانسجینڈرز کو بھی بلایا تھا. صحیح. اور انہوں نے یہ بات اٹھائی کہ جب فیملیز ان کو دتکار دیتی ہے تو پھر ان کے پاس دوسرا راستہ کوئی نہیں ہوتا سوائے اس ادارے کے جو گرو کی شکل میں موجود ہے. لیکن ظاہر ہے کہ اس حوالے سے تو ہماری سفارش یہی ہے کہ ریاست کی ذمہ داری ہے کہ ریاست اس مسئلے کا حل نکالے. کوئی اس کی سکلز دینے کے لیے، تعلیم دینے کے لیے، تربیت کے لیے کوئی ادارے ہوں، کیونکہ گرو کا ادارہ جو ہے یہ تو سچی بات یہ ہے کہ یہ تو بارش سے جا کے پردالے کے نیچے آنا ہے. بڑے جو اس سلسلے میں
रिपोर्ट्स आती हैं कि वो तो एक जिनसी इस्तेहसाल की शक्ल है और गुलामी की एक नई शक्ल है, और ये उनको फिर मजबूर करते हैं, अपना गुलाम बनाते हैं। और आप लोग इसे मगरबी एजेंडा भी समझते हैं कि जब ये बिल पास हुआ, एक्ट पास हुआ, तो ये कहा गया कि ये मगरबी एजेंडा है, ये मगरिब की खुशनुदी हासिल करने के लिए ये यहाँ पर इसको लागू करना चाहते हैं? इस बिल के जो अल्फाज हैं, ये अल्फाज तकरीबन वही हैं जो और ममालिक के अंदर भी इसी किस्म के बिल्स के हैं। तो इसका मतलब ये है कि लगता ऐसा है कि ये कोई एक इंडिजिनस मूवमेंट तो नहीं है, और जाहिर है कि यकीनन बैनुल अक़वामी जो तंजीमें हैं हुकूक इंसानी के हवाले से, और उनका अपने खुसूसी नुक्ते नज़र है, तो उस नुक्ते नज़र के मुताबिक वो इस मसले को भी उठा रही हैं। हमारी ख्वाहिश ये है कि ये मसला अपनी जगह मौजूद है और इनके मुकम्मल हुकूक हैं, उन हुकूक को यकीनी बनाना चाहिए, लेकिन जो भी कोशिश हो वो मुकामी रिवायात और हालात के मुताबिक हो और शरीयत के मुताबिक हो। तो हम यूं कहें कि जो भी इस सिलसिले में कानून साजी हो वो इंडिजिनस हो। बहुत बहुत शुक्रिया चेयरमैन इस्लामी नजरियाती का डॉक्टर किबला अयाज साहब मेरे साथ थे। नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया। फीडबैक ज़रूर दें, अपना ख्याल रखें, मुझे इजाज़त दें, अल्लाह हाफ़िज़।